अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर एंड लिसनर। रोमांटिक उर्दू नॉवेल्स में आपका ढेर सारा वेलकम। रमज़े इश्क बाय नूर आसिफ एपिसोड 11 लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। चलें स्टार्ट करते हैं। जरान, आपका दिमाग खराब हो चुका है। आप सिर्फ जरीन को मेरी नसरों में गिराने के लिए इतनी घटिया बात कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए ये सब कुछ आपको कहते हुए। अब्रिश जरान की बात काटते हुए नागवारी से चिल्लाई। अब्रिश, अगर तुम्हें मुझ पर यकीन नहीं तो ज़हीन से पूछ सकती हो। पिछले साल वो एक लड़की को अपनी मंगेतर के नाम से इंटर डिवोर्स करवा चुका है। हर पार्टी में लाता था। इससे इससे एकदम पर कितने ही प्रोजेक्ट हासिल किए थे। और तुम्हारे पापा की कितनी जायदाद है जो इसने तुम लोगों से छुपाई। तुम लोगों को सिर्फ एक घर याद है और ऑफिस में भी तुम्हारे पापा के शेयर्स चंद परसेंट ज़ारान ने छुपते लहजे में ज़हीम की हकीकत ज़ाहिर की। ज़ारान, मुझे पता है इसकी एंगेजमेंट टूट गई थी। मुझे ज़हीम ने यह बात बताई है। रही बात जायदाद की, इन लोगों ने जितनी भी जायदाद हमें दी वो इनका एहसान है। अगर वो ये भी ना देते तो हम क्या कर लेते। मुझे आपकी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए अब रास्ता छोड़े, मुझे जाना है। अब्रिश ने सख्ती से कहा तो ज़ारान कुछ पल लहू छलकाती आंखों से इसे देख रहा था। ज़ारान ने गुस्से से अपनी आईब्रो अंगूठी से मसलते हुए अपने अंदर उठते उठते गुस्सा इज़्तिराब पर काबू पाया। इसने शायद इतनी जुटाई किसी औरत की देखी होगी। बर्दाश्त करना तो वो दूर की बात थी। वो निकाह के बाद अब्रिश के तमाम कस कस बल निकाल लेने का इरादा करता था। वो इसकी किसी भी बात को सुनने और समझने को तैयार न थी। तुम जाओगी मगर सिर्फ मेरे साथ हवेली। ये तुम्हारी भूल है कि मैं तुम्हारे ताया के घर जाने दूंगा। ज़ारान सट लहजे में बोलते इससे दूर हुआ। अच्छा, कैसे जाओगी? मैं आपके साथ। कैसे रोकेंगे आप मुझे? अब्रिश ने तंजिया निगाहों से चैलेंजिंग अंदाज में ज़ारान को देखते हुए अपने सीने पर हाथ बांधे। ज़ारान ने इसके अंदाज पर अपनी मुस्कुराहट दबाई। जानेमन, तुम मैं खानजादा को बहुत हल्के में ले रही हो। कोई बात नहीं, एक दफा मेरे निकाह में आ जाओ, फिर तुम्हारे लबों से अपने हर हुक्म पर जी कैसे निकलवाता हूँ तुम बस देखते जाना। फिर इसे चैलेंजिंग अंदाज में ऐसे लुक्स देते हुए बाहर 100 बार सोचोगी। मेरी हर नाफरमानी पर बड़ी गंभीर और बेबाक सजा तुम्हें मिलेगी। ज़ारान अब्रिश के कान के करीब झुकते मुस्कुराते हुए गंभीर लहजे में दो मायने अंदाज में बोला। तो कैसी सजाएं? अब्रिश ने नासमझी से ज़ारान को देखा, जिसके लबों पर मायने खैज मुस्कुराहट रक्सा थी। इससे पहले वो सब कुछ समझ सकती, वो इसे बाजू से जकड़ के बाहर की तरफ बढ़ा। ज़ारान, ये क्या कर रहे हैं? छोड़े मुझे। अब्रिश गुस्से से सुर्ख चेहरे के साथ चिल्लाई। ज़ारान सुनी अनसुनी करता आगे बढ़ता गया। अविश के साथ घसटती हुई जा रही थी। गेट के पास रुककर ज़ारान ने एक नजर इसे देखा था। दूसरे पर अपनी शाल उतारकर अब्रिश को अच्छी तरह उड़ाई और इसे लिए बाहर की जानिब बढ़ा। ज़ारान अपनी कल, अब्रिश अपनी कलाई छुड़वाते हुए हलक के बल चीखी थी। ज़ारान ने इसे चिल्लाने पर सख्त नजरों से घूरा था। आवाज मत निकालना अब्रिश, वरना आज की रात हवेली तो नहीं पहुंच पाओगे मगर कब्रिस्तान जरूर पहुंच जाओ। ज़ारान की धमकी पर अब्रिश ने बेयकीनी से ज़ारान को देखा, जो बिल्कुल संजीदा था। ज़ारान इसकी बेयकीनी नजरों की परवाह किए बगैर अपनी गाड़ी का दरवाजा खोलते इसे गाड़ी की फ्रंट सीट पर धकेला था और खुद जल्दी से ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट की। दरख्शा, इतना टाइम हो गया है, आज मर्दान खाने में चाय क्यों नहीं भिजवाया अभी तक? अमीना खानम ने गुस्से से ऊंची आवाज में दरख्शा को पुकारा था। खानम भी, चाय कहाँ से बनेगा, सारा दूध तो जाया हो गया है। दरख्शा ने अमीना खानम के पास आते हुए जवाब दिया तो इस जनान खाना के लाउंज में बैठी हुई थी। क्या मतलब दूध जाया हो गया? 10 किलो मंगवाया था, जिसमें रात के लिए खीर भी बनना था। दरख्शा की बात पर हैरत ज़दा होते रोजीना खानम ने जवाब दिया, हमने इतनी मेहनत से 10 किलो दूध उबाल कर रखा था। हूर भाभी किचन में आया तो हमने इस 10 किलो की चाय बनाने को कहा। हूर भाभी ने 10 किलो वाले पतीले में पूरा चाय का पत्ती का डब्बा डाल दिया। अब बताओ हम चाय कहाँ से बनाए? 10 किलो दूध में पूरा 1 किलो चाय का पत्ती डाल दिया। अब इस चाय को पकाते पकाते हमको रात ही हो जाना है। दरख्शा ने मुंह बिगाड़ते हुए कहा। हूर के किचन में आने से इसका बहुत काम बढ़ गया था, इसलिए वो अच्छी खासी तपी हुई थी। हूर भाभी को तो कुछ भी नहीं आता। चाय कैसे बनती है, प्याज कैसे काटते हैं, प्याज का छिलका उतारे बगैर वो प्याज काट रहा था और फिर अपनी उंगली भी काट डाला। हम किचन का काम कर लेगा, हूर भाभी को रहने दो, हमें इसका जरूरत नहीं है। दरख्शा ने मुंह बनाते हुए कहा। अच्छा ठीक है, तुम जाओ किचन में, हम दूध का इंतजाम करवाता है। अमीना खानम ने दरख्शा को संजीदगी से जवाब दिया। दरख्शा मुंह बनाते हुए चली गई।
یہ لڑکی کیا پاگل ہے جسے اتنا نہیں پتا کہ 10 آدمی کا چائے بنانے کے لیے کتنا دودھ استعمال ہوتا ہے؟ چلو مان لیتا ہے بھابھی اس کو نہیں پتا ہوگا، مگر اتنا بڑا پتیلا تو نظر آیا ہوگا نا، اس میں کلو پتی ڈال دیا۔ ہم کہہ رہا تھا بھابھی یہ لڑکی ضرورت سے زیادہ معصوم ہے یا پھر ضرورت سے زیادہ ہوشیار۔ روزینہ خانم نے ناگواری سے کہا۔ میں اس میں ہوشیار ہونے والی بات کہاں سے آ گیا؟ وہ بچی کالج میں تھا، اسے نہیں پتا ہوگا، سیکھ جائے گا آہستہ آہستہ۔ امینہ خانم نے آہستگی سے کہا۔ کالج میں تو ہماری بچیاں بھی پڑھتا ہے، بہار عابر کو باورچی خانہ کام کا ہر کام آتا ہے، ادھر کتنا ملازمی ہے، مگر ہمارا بچیاں ہر کام کرنا جانتا ہے۔ وہ لڑکی کہتا ہے اس کا باپ غریب تھا، وہ بہت غریب ہے، اس کا کوئی نہیں، ایسی لڑکی تو زمانے کی ٹھوکریں ہی سب کچھ سکھا دیتا ہے، اسے تو ہر کام آنا چاہیے تھا۔ گل سے جان چھوٹا تو اسے حسین بلا میں ہمارا بچہ ارحام کی جان پھنس گیا۔ ہم کو تو ارحام پر ترس آتا ہے، بیچارہ پریزے کو کتنا یاد کرتا ہے۔ ابھی صبح بھی وہ فون پر کسی کو پریزے کا پتہ لگانے کو کہہ رہا تھا، سنا ہے پری گل اور پریزہ برکت خان کی حویلی میں نہیں ہے۔ روزینہ خانم کی بات پر امینہ خانم کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے۔ ارے بھابھی آپ کیوں روتا ہے؟ ارحام پریزے کا پتہ لگا لے گا۔ روزینہ خانم نے امینہ خانم کو تسلی دی۔ ہم تو ہر نماز میں اپنے بچے ارحام کی خوشیوں کی دعا مانگتے ہیں۔ پریزے ہم کو بہت یاد آتا ہے، گل جیسا بھی تھا مگر پریزے کا ماں تھا، جو بھی ہوا اس میں سب سے زیادہ نقصان پریزے کا ہوا ہے۔ ارحام اسے یہاں سے بھی لے آئے گا مگر وہ اپنی ماں سے تو دور ہو جائے گا۔ امینہ خانم کا لہجہ بھیگا تھا۔ ارحام خانزادہ جو دادی سے ملنے کے بعد بھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ رہا تھا، سب کی باتیں سنتا چند لمحے کے لیے رکا تھا، پھر سر جھٹکتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ ارحام خانزادہ اپنے کمرے میں داخل ہوا تو نظر کمرے کے ڈریسنگ میرر کے سامنے ہور پر پڑی، جو اپنا ہاتھ پکڑے بری طرح سسک رہی تھی۔ ارحام کو دیکھتے ہی ہور نے جلدی سے گھبراتے ہوئے اپنا دوپٹہ سر پر جمایا۔ ارحام کی نظریں اس کے ہاتھ پر پڑی، اس کے انگوٹھے سے خون بہ رہا تھا۔ ارحام نظر انداز کرتا اور ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گیا۔ ڈریسنگ روم سے وائٹ شلوار قمیض پر آف وائٹ مردانہ شال اوڑھے وہ باہر نکلا۔ کمرے میں ہور کی دبی دبی سسکیاں گونج رہی تھی۔ ارحام کے کمرے میں موجودگی کی وجہ سے وہ اپنے آنسو پر قابو پانے کی ناکام صحیح کر رہی تھی، مگر شدید تکلیف کی وجہ سے اس کی درد سسکیوں کا صورت میں کمرے میں گونج رہا تھا۔ پورا بدن ہچکولے کی زد میں آ گیا تھا۔ کہاں سہی تھے اس نے اتنے درد اور تکلیفیں؟ اب شاید یہ تکلیفیں اس کا مقدر تھی۔ ارحام ہور کی درد بھری سسکیاں مکمل طور پر اگنور کرتے ڈریسنگ میرر سے اپنا موبائل اور گاڑی کی چابیاں اٹھانے کے لیے بڑھا تو ہور ارحام کے اتنے نزدیک پر یکدم گھبرا گئی۔ خون بہتے ہوئے ہی دوپٹہ ٹھیک کیا جو سر سے پھسل رہا تھا۔ یکدم ہور کو زوردار چکر آیا۔ کل دوپہر سے کھانا نہیں کھایا تھا، اب انگوٹھے پر کافی گہرا کٹ لگا تھا، خون بھی کب سے بہہ رہا تھا جو رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ نگاہت اور ارحام کے خوف سے آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ چکرا کر گرتی، ارحام خانزادہ نے اسے اپنی مضبوط باہوں میں سنبھالا۔ ارحام کے سینے کے ساتھ لگی ہور نے خوف کے عالم میں ارحام سے دور ہونا چاہا تھا۔ ہور کے انگوٹھے سے بہتا ہوا خون ارحام کے وائٹ شال کو داغ کر چکا تھا، جسے دیکھتے ہی ہور کی رنگت مزید خوف سے سفید پڑی تھی۔ آئی ایم سوری مم، مجھے نہیں پتا تھا کیسے چکر آ گیا، ہور نے دوپٹہ اچھی طرح خود پر لپیٹتے کپکپاتے لبوں سے بمشکل کہا۔ دوپٹے میں لگے بیٹس زخمی انگوٹھے کو مزید زخمی کر رہے تھے۔ ہور اپنے انگوٹھے کو دیکھتی بری طرح سسک پڑی تھی، جس کے گہرے زخم میں دوپٹے کا بیٹس بہت زور سے لگا تھا۔ ارحام اپنی شال پر خون لگا دیکھ کر لب بیچ گیا۔ اس کی وائٹ شال پر خون کا دھبا لگا تھا۔ اسے اندازہ ہوا تھا کہ ہور کا ہاتھ کا زخم بہت گہرا ہے، جسے وہ ڈر کے مارے ہاتھ بھی نہیں لگا رہی تھی۔ ہور کی شرٹ اور دوپٹے پر بھی خون لگ چکا تھا، وائٹ ماربل پر بھی جگہ جگہ خون کے قطرے گرے تھے۔ ارحام نے ایک نظر اس کے چہرے کو دیکھا، وہ دوپٹہ سر پر اوڑھے بری طرح رو رہی تھی، شدید تکلیف اس کے چہرے سے عیاں تھی۔ ارحام نے اس کا زخمی ہاتھ پکڑنے کے لیے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا تو وہ ہور بد حواس ہوتی 2 قدم پیچھے ہوئی۔ ابھی تک مقابل زخم ہی تو دیتا آیا تھا، زخم پر مرہم رکھنے کی امید نہیں تھی، اس لیے خوفزدہ ہوتے سرت سے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ میں دیکھ لوں گی۔ ہور نے اپنا ہاتھ پیچھے کرتے اپنی کرسٹل براؤن گہری شفاف آنکھیں ارحام کے سرد آنکھوں میں گاڑی تھی، پھر اسی لمحے کی اس کی آنکھوں کے سرد پن سے گھبراتے نظریں جھکا لی۔ ارحام نے اس کے خوف کو نظر انداز کرتے اس کی زخمی ہاتھ کو اپنی سخت گرفت میں لیا تو اب کی بار ہور کی مزاحمت بھی نہ کر سکی۔ ارحام نے اس کے زخم کا معائنہ کیا تو انگوٹھے کا زخم کافی گہرا تھا، خون تیزی سے بہہ رہا تھا۔ ہور کا ہاتھ بری طرح ارحام کے ہاتھ میں کپکپا رہا تھا۔ درد سے زیادہ اب سامنے کھڑے ستم گرے کے ڈر سے خوف آ رہا تھا، جو اس کا زخمی ہاتھ پکڑے سنجیدہ نگاہوں سے اس کے زخم کا معائنہ کر رہا تھا۔ ارحام کچھ پل اس زخم کا معائنہ کرتا رہا، پھر اس کا کانپتا
कांपना महसूस करके इसे कंधों से थाम कर बेड पर बिठाया। अरहाम के हाथों ने नरमी महसूस करते हुए अब बकायदा हिचकियों से रोने लगी थी। उम्मीद नहीं थी इस सफाक इंसान से कि वो इसके साथ नरमी बरतेगा। और बेड पर बैठी अपने जख्मी हाथ को देखते हुए दूसरे हाथ से बार बार अपना दुपट्टा ठीक करती थी, जिस सर से फिसलते कंधों से भी फिसल जाता था। अरहाम का खौफ इस पर बहुत बुरी तरह हावी हुआ था। इसके दिए हुए हुक्म से वो रोकर दानी करने का भी सोच नहीं सकती थी। इसे क्या पता था किसी इंसान का लफ्ज इतना वहशी भी हो सकता है, किसी की गुर्बत इतनी जानलेवा भी हो सकती है, जो जहाँ लम्हों में लबों पर सजा दे वो अपने मरहम की गुर्बत। इसका एक रिश्ता सुख ना पाने के लिए इसने अपनी जिंदगी दांव पर लगा दी। मगर अब इसी रिश्ते से सबसे ज्यादा खौफ आता था। अरहान ने लब नीचे इसे देखा जो अपना दुपट्टा ठीक करने के चक्कर में अपना अंगूठा मजीद जख्मी कर चुकी। अरहाम ने इसके दुपट्टे की तरफ हाथ बढ़ाया तो हूर मजीद खौफजदा थी। अरहाम ने इसका दुपट्टा नरमी से उतारकर बेड की साइड पर रखा। हूर खुद में समेटते हुए अपने जख्मी लब को काटते नजरें झुका गई थी। बिखरे बाल, सुर्ख चेहरा, कपकपाता वजूद। अरहाम कुछ पल इसे देखता रहा, फिर ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गया। ड्रेसिंग रूम से फर्स्ट एड बॉक्स हाथों में थामे वो कमरे में आया। हूर के करीब बैठते इसके अंगूठे के जख्म पर कॉटन रखकर रोकने की कोशिश की। हूर ने दर्द की सिसकी ली थी। तुम तो मेरी सोच से भी कहीं ज्यादा नाजुक हो। तुम्हारी शक्लो सूरत ही नहीं बल्कि तुम्हारे तौरा तौरा भी किसी रियासत की शहजादी के हैं। अरहाम ने इसके खूबसूरत चेहरे को देखते गहरा तंज किया। हूर के बहते आंसू सिर्फ अपने हाथ को देख रही थी, जो अरहाम खानजादा के मजबूत हाथ में था। शायद शदीद दर्द के बावजूद इसके खौफ से अपना हाथ छुड़वा भी नहीं पा रही थी। हैरत है तुम्हें कोई भी काम नहीं आता। ये गरीब बाप की बेटी को चाय तक बनाना नहीं आती। लगता है अपनी खूबसूरती के जम में कभी कोई काम नहीं किया। तुम्हें लगता होगा तुम्हारी खूबसूरती देखकर तुम्हें कोई शहजादा ब्याह कर ले जाएगा। तुम्हारी खुशकिस्मत तुम एक वहशी जालिम के हाथ चढ़ गए। अरहाम खानजादा ने बेदर्दी से इसके अंगूठे के जख्म पर कॉटन का दबाव बढ़ाया तो हूर दर्द से कर्रा उठी। मुझे काम करने के लिए जरूरी नहीं, क्योंकि हमारा घर में बहुत से शेफ थे। हूर ने दर्द से सिसकते हुए अपने लब दांतों से तले दबाया था। हूर की आधी अधूरी बात पर अरहाम के संजीदा सर्द नजरें इसकी तरफ उठी तो हूर का रंग जर्द पड़ा। मम्मा, मेरा मतलब है पापा किसी रेस्टोरेंट में शेफ थे, तो वहां से खाना ले आते थे। मुझे कभी खाना बनाने की जरूरत नहीं पड़ी। हूर ने अरहाम की सर्द आंखों में देखते हुए टूटे लफ्जों से कहा। हूर की बात पर अरहाम का रंग गुस्से से सूख पड़ा था। इसका जर्द चेहरा, इसके कपकपाते लफ्ज, सबसे बढ़कर इसकी आंखें साफ कह रही थी कि वो झूठ बोल रही है। शदीद गुस्सा इश्तियाल सामने बैठे नाजुक वजूद पर आया। ये क्या कहा था इस लड़की का, मुंह थप्पड़ों से लाल कर दे, जो आंखों में आंखें डालकर बड़े धड़ल्ले से झूठ बोलती थी। मगर मुकाबिल की नाजुक होती हालत के पेश नजर वो खून के घूंट पीकर रह गया था। जानता था वो अब इसकी मजीद सख्ती बर्दाश्त नहीं कर पाएगी। इसका कपकपाता वजूद लम्हों में इसकी बाहों में साकत हो जाएगा। अच्छा, तो तुम्हें झूठा खाने की बचपन से आदत है, इसीलिए एक शादीशुदा बच्चे का बाप तुम्हारा इंतखाब ठहरा। अरहाम ने इसके चेहरे को देखते हुए इससे जाया लहजे में तंज किया। अरहाम का तंज का मतलब समझते हुए हूर ने खफ्त से सर सुर्ख पड़ते अपना हाथ अरहाम के हाथ से खींचा। इसका ताना अंगूठे पर लगे जख्म से ज्यादा तकलीफ पहुंचा गया था। अरहाम ने अपनी गिरफ्त मजीद मजबूत करते के जख्मी अंगूठे को अपने शिकंजे में लिया तो हूर के लबों से चीख बरामद हुई। अरहाम के लबों पर गहरी मुस्कुराहट छाई थी। अब तुमने शोर किया तो तुम्हारा जख्मी अंगूठा तुम्हारे हाथ से जुदा कर दो। झूठे बच्चों की तरह रिएक्ट मत करो। तुम्हारी ये तकलीफ मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती, बल्कि तुम जितनी तकलीफ में हो मुझे इतना ही सुकून मिलता है। तुम्हारी जगह अगर गुल होती तो इसकी तकलीफ सीधा दिल पर लगती। अरहाम ने सर्द आवाज में कहते फर्स्ट एड बॉक्स से स्प्रे निकालते हुए हूर के जख्मी अंगूठे पर कॉटन की मदद से लगाई तो हूर ने अपनी चीखें गले में ही घोंट दी। मगर दर्द के सामने बैठे सितमगर का कांधा थाम गई थी। जख्म काफी गहरा है, तुम्हें एक डॉक्टर की जरूरत थी, इसलिए तुम्हें हवेली से बाहर निकलना पड़ता, जो मुझे गवारा नहीं था। एक खानदादा हूँ, अपनी बीवी पर कैसे किसी की नजर पड़ने दे सकता हूँ। मुझे भी तो ये गवारा नहीं कि ये हसीन आंखें अब मेरे अलावा किसी गैर मर्द को देखे। अरहाम ने तंजिया मुस्कुराते हुए हूर की आंखों में बहते शबनम के कतरे चुनते हुए इसका बेबसी का खत उठाया। हूर बुरी तरह हूर का बुरी तरह से सकना इसके तड़पते दिल को सुकून दे गया। अब तुम मरते दम तक इस हवेली में रहोगे, कभी बाहर खुली हवा में सांस नहीं ले सकोगे। अगर तुमने कभी इस हवेली से बाहर खुले आसमान के नीचे कदम भी रखा तो तुम्हारा बद से बदतर हाल करूंगा।
तुम्हें अपनी जिंदगी जिंदा रहने पर अफसोस होगा। अरहाम ने इसके जख्मी अंगूठे पर मजीद स्प्रिट लगाई तो हूर ने अब की बार दर्द से सिसकी भी नहीं ली थी। वो अपने सामने बैठे जालिम बेहिस इंसान को देखे जा रही थी, जिसके सीने में दिल की जगह शायद पत्थर था। हूर की आंखों में ठहरे खौफ और पानी को देखते अरहाम इसके करीब हुआ तो हूर पीछे को होती बेड के ग्राउंड के साथ जा लगी। अरहाम के सर सांसों को अपने चेहरे पर महसूस करते हुए अपनी आंखों को भी मीच गए थे। सुर्ख मतोरम चेहरा, बिखरे बाल, सांसों का चलता मध्यम जीरो बम, दिलकश नशीब और फराज, जैसे गहरे समंदर में उठती तगयानी। अरहाम कुछ पल के लिए भी इसे इसे हसीन सरापे में उलझ सा गया था। तुम्हें पता है तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? अरहाम इसकी गर्दन पर झुकते इसकी ब्यूटी बॉन्ड को अपने लबों से काट गया। हूर का पूरा बदन अपनी लर्जा तारी हुआ, मुकाबिल अपने लम्ब से इसके वजूद को हर तरह से तकलीफ देने का हुनर जानता था। इसकी इतनी सी कुर्बत से वो मरने के करीब हो गई। सांसें सीने में अटकी थी। तुम्हारी दुश्मन तुम्हारी बेपनाह खूबसूरती है। तुमसे बेपनाह नफरत के बावजूद तुम्हारी खूबसूरती मुझे तुम्हारी तरफ खींचती है। अब सजा के तौर पे मेरी कुर्बत तुम्हारे मुकद्दर ठहरी, जिसमें तुम कतरा कतरा झुलसोगी, तड़पोगी, मगर मुझसे निजात नहीं मिलेगी। अरहाम इसकी गर्दन को अपने लबों की तपिश से बुरी तरह सुर्ख करता पीछे हुआ तो हूर बुरी तरह रो दी थी। अब तुम्हें ऐसी छोटी मोटी तकलीफों की आदत डाल लेनी चाहिए, क्योंकि इससे ज्यादा गहरे जख्म तुम्हारे बदन का हिस्सा बने और इन जख्मों का इलाज इसी बेरहमी से किया जाएगा। इस हवेली की बहू और एक खानदादा की बीवी हो तुम। ये जिंदगी तुमने खुद चुनी है, इसलिए जितनी जल्दी हो सके एडजस्ट हो जाओ। तुम्हारे लिए यही बेहतर होगा। आइंदा अगर तुम्हारा हाथ किचन में जला या कटा तो तुम्हें इस जख्मी हाथ के साथ काम करना पड़ेगा। अरहाम इसका हाथ बेरहमी से थामते पट्टी कर चुका था। हूर को सर्द नजरों से देखता वो अपना मोबाइल और गाड़ी की चाबियां उठाए वहां से चला गया। अरहाम के जाने के बाद हूर तकिए पर ऊंधे मुंह लेटे फूट फूट कर रो दी। क्या बात है, आज इस गरीब खाने को अरहाम खानजादा ने कैसे रौनक बख्शी। एसीपी दरियाब खान जो अपनी गाड़ी में बैठने ही लगा था। अरहाम खानजादा को इसकी गाड़ी से निकलता देखकर खुशगवारी से इसकी तरफ बढ़ा। अरहाम खानजादा मुस्कुराते हुए दरियाब खान के गले लगा। तुम्हें मुझसे जरूरी काम है, तुम्हारा कीमती वक्त चाहिए। अरहाम खानजादा ने संजीदगी से कहा तो दरियाब खान अरहाम खान का जरूरत से ज्यादा संजीदा चेहरा देखकर चौंका था। कीमती वक्त तो तुम्हारा है, मैं तो तुम्हारे लिए हमेशा हाजिर हूँ, दरियाब ने जवाबन कहा तो अरहाम अपने ग्लासेस उतारता हल्का सा मुस्कुरा दिया। अंदर चलो, चलकर बात करते हैं। दरियाब खान अरहाम खान को लेकर अपने घर के अंदर दाखिल हुआ। बोलो क्या बात है, इतने संजीदा क्यों नजर आ रहे हो? ऐसी क्या बात हो गई कि आज तुम्हें मेरी खदमात की जरूरत पड़ गई? दरियाब ने अरहाम को खामोश बैठा देखकर पूछा। अरहाम खान दरियाब खान के घर की आलीशान ड्राइनिंग रूम में बैठा हुआ था। मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं है। मैंने अपने जराए इस्तेमाल करते हुए पूरी कोशिश कर ली है, मगर मैं पता नहीं लगा सका शाहनवाज खान ने परीजे को कहाँ रखा हुआ है। वो बरकत खान की हवेली में नहीं है। अरहाम बिना कोई तहमीद बांधे सीधा अपनी बात पर आए, जिसके लिए वो खास तौर पर दरियाब खान से मिलने आया था। अरहाम खान की बात पर दरियाब खान सोफे पर सीधा हुआ था। क्या मतलब, परीजे को कहाँ रखा हुआ है? दरियाब खान ने हैरानगी से पूछा। अगर मुझे पता होता तो मैं तुम्हारे पास क्यों आता? चाहो तो शाहनवाज के सीने पर बंदूक रखकर परीजे का पता लगा दो, मगर मुझे गुल ने धमकी दी है, अगर मैंने ऐसा कुछ भी किया तो वो परीजे को नुकसान पहुंचा देगी। अरहाम ने लब भींचे थे। गुल भाभी माँ है, परीजे को वो कैसे नुकसान पहुंचा सकती है? तलाक होने का ये मतलब नहीं कि भाभी तुम्हारे लिए सजा परीजे को दे। वो औरत कुछ भी कर सकती है, वो अपनी बेटी को भी नुकसान पहुंचा सकती है। मुझे इस पर यकीन नहीं रहा। मैं अपनी बेटी को इन लोगों के पास नहीं छोड़ सकता। मुझे हर हाल में परीजे अपने पास चाहिए। अरहाम गुस्से से गरजते हुए बोला। अरहाम, अगर तुम्हें परीजे की इतनी ही परवाह थी तो तुम्हें ये सब कुछ करते हुए सोचना चाहिए था। दरियाब खान अरहाम की गर्दन की फूकती रगों और इसके सूख चेहरे को देखकर बोला। तुम तक भी खबर पहुंच गई। अरहाम ने तंजिया मुस्कुराते हुए सोफे पर टेक लगाए अपनी जेब से सिगरेट और लाइटर निकालकर सुलगाते हुए लबों से लगाया। जाहिर है पहुंचनी ही थी। दरियाब ने आहिस्ते से कहा। अगर तुम्हें दूसरी शादी करनी ही थी तो तुम शहर में कर लेते। तुम अपनी दूसरी बीवी को यहाँ क्यों लाए? ये सब कुछ मुझे समझ नहीं आया, दरियाब ने उलझन भरे अंदाज में पूछा। दरियाब, तुम इन बातों को छोड़ो, मुझे ये बताओ परीजे का पता लगाने में मेरी मदद कर सकते हो कि नहीं? अरहाम ने सर्द अंदाज में पूछा था। मैं हर मुमकिन कोशिश कर दूंगा परीजे का पता लगाने का। तुम फिक्र ना करो, इंशाल्लाह बहुत जल्द परीजे का पता चल जाएगा, दरियाब खान ने मजबूती से कहा तो अरहाम ने इस बात में सर हिला दिया। जरान ने
ड्राइव करते हुए अब्रिश को एक नजर देखा, जिसकी शाल लपेटते सपाट चेहरा लिए विंडो स्क्रीन पर नजरें जमाए हुए थी। जरा नाफहम तासुरात देखकर अपनी बियर्ड पर हाथ फेरी थी। इसके चेहरे के तासुरात इसे थोड़ा उलझा चुके थे। वो खामोशी से बिना कोई बहस की गाड़ी में बहुत सुकून से बैठी थी। यकीनन वो कुछ सोच रही थी, लेकिन क्या? जरान खानजादा ने एक बार फिर से अब्रिश की संजीदा चेहरे पर नजर डाली। अब ऐसा भी नहीं था कि वो आसानी से इसके साथ बैठकर इतना लंबा सफर तय कर लेती, या मुमकिन था वो इसकी धमकी से डर गई हो। जरान ने अपनी आईब्रो अंगूठी से मसलते हुए सोचा। इससे पहले इसकी गाड़ी इंटरचेंज करती इंटरचेंज करके क्रॉस करती, जरान ने इंटरचेंज से बहुत पीछे एक साइड पर गाड़ी रोकी। क्या सोच रही हो? जरान ने गाड़ी रोकते ही अब्रिश के हसीन नपोश पर अपने दिल में उतारते हुए बहुत नरमी से पूछा। जो सोच रही हो वो अभी आपको कुछ देर में पता चल जाएगा। अब्रिश ने लब फैलाए तो कहा। जरान बड़ा जिस्ता कहका गूंजा था बट जिस्ता कहका गूंजा था और इसके अंदाज पर काफी महफूज हुआ। हम्म तो माय डियर फ्यूचर वाइफ, जो आप सोच रही हैं इस पर अमल करने का सोचना भी मत, वरना ये पिस्टल की गोली तुम्हारी कनपटी से आर पार हो जाएगी। जरान ने अपनी सीट के नीचे से पिस्टल निकालते अब्रिश की कनपटी पर पिस्टल की नोक रखी थी। अब्रिश ने फटी फटी निगाह आंखों से बेयकीनी से जरान को देखा, जो अपनी मुस्कुराहट दबाए बजाहिर गहरी संजीदगी से अब्रिश के बेयकीन चेहरे को देख रहा था। इसकी गहरी ब्राउन आंखों में नमकीन पानी जमा हुआ था और जरान खानजादा का दिल इन झील सी आंखों में जैसे डूब कर उभरा था। तुम मुझ पर गोली चलाओगे? अब्रिश के लहजे में बेयकीनी थी। जरान के एक्ट पर अब्रिश के लबों ने इसे अपना कहना गवारा नहीं किया था, बल्कि दिल में शिद्दत से तमन्ना जागी थी कि अगर ये पिस्टल इसके हाथ में होती तो वो मुकाबल के सीने में गोलियां उतारने में पल न लगाती। जाने मन, तुम नहीं आप कहो, वरना तुम्हें अपना बनाने के लिए कुछ घंटे भी सब्र नहीं करूंगा। यहाँ से कुछ मील के फासले पर ही मेरा फ्लैट है। जो निकाह कल होना है वो लम्हों में हो जाएगा। फिक्र न करना, हमारे बड़े वीडियो कॉल पर हमें ज्वाइन कर लेंगे। गवाहाना गवाहान की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ एक मौलवी अरेंज करना पड़ेगा। जरान ने पिस्टल की नोक इसकी कनपटी से लाते इसकी गर्दन पर रखते हुए इसकी ब्यूटी बोन पर पिस्टल की नोक का दबाव बढ़ाया। अब्रिश की धड़कनें साकत हुई थी। इसे जरान खानजादा जैसे पागल इंसान थे ये सब कुछ की तवक्को थी, इसलिए वो इसकी धमकी को काफी हद तक सीरियस ले गई थी। मैं आपको इंटरचेंज क्रॉस करने नहीं दूंगी। मैं ये सिक्योरिटी को बता दूंगी कि आप मुझे अगवा करके ले जा रहे हैं। मैं मरने से नहीं डरती, इसलिए बेजान चीज से मुझे डराने की कोशिश मत करें। अब्रिश ने गहरे सांस भरते पिस्टल की नोक अपनी गर्दन से हटाते जरान खानजादा की आंखों में देखते हुए बजाहिर मजबूत लहजे में कहा। अब्रिश, आपके कहने पर जरान के लबों पर दिलकश मुस्कुराहट बिखरी थी। इसका इसका निडर होना इसके लबों से आप सुनकर इस पर बखूबी शिकार हो चुका था। ज़ारान ने अपनी मुस्कुराहट लबों में दबाए अब्रिश की तरफ देखा, जिसके माथे पर नन्हे नन्हे शबनम के कतरे चमक रहे थे। वैसे माय डार्लिंग मिस अब्रिश पाशा, अगर आप इस बेजान चीज से डरती नहीं तो यह खूबसूरत पेशानी पर यह मोती क्यों चमक रहे? ज़ारान इसकी हालत से महफूज होते हुए मुस्कुरा रहा था। मैं इन बेजान चीजों से नहीं डरती, मगर मुझे खानजादा से डर लगता है। आप लोग एक आप लोगों के नजदीक एक औरत की जान की कोई वैल्यू नहीं होती। मैं जानती हूँ अच्छी तरह से। अब्रिश ने गहरा सांस लेते तलखी से कहा, तो ज़ारान के लबों पर बिखरी महन सी मुस्कुराहट भी सिमट गई। तुम्हारी जानकारी बहुत नाकस है। औरत की जान की वैल्यू औरत की इज्जत से बढ़कर कुछ नहीं होता। एक खानजादा के लिए। ज़ारान खानजादा इसकी गर्दन से अपनी पिस्टल हटाकर डैशबोर्ड पर रख चुका था। मुझे डरा कर धमका कर अगवा करके आप मुझे लेकर जा रहे हैं। ये है औरत की इज्जत आपके नजदीक? कुछ देर पहले मेरी कनपटी पर पिस्टल रखी हुई थी। ये है आपके नजदीक औरत की जिंदगी की वैल्यू? अविश गुस्से से एक एक लफ्ज चबाते हुए बोली। पिस्टल डैशबोर्ड पर देखकर इसकी जान में जान आई थी। मैं तुम्हें होटल के बंद कमरे में अय्याशी करने के लिए अपने साथ जबरदस्ती नहीं ले जा रहा। तुम्हें अपनी इज्जत बनाना चाहता हूँ। इससे बढ़कर मेरे नजदीक तुम्हारी इज्जत क्या होगी? इससे बढ़कर मकाम क्या होगा? तुम भी समझ नहीं पा रही हो। मैं क्या कर सकता हूँ? जरान के कहते हुए अपने मुंह पर हाथ फेर रहा था। शदीद गुस्से के आलम में वो अपनी बियर्ड पर तभी हाथ ही तभी फेरता था जब वो कभी खुद को बेबस महसूस करता था। ऐसा बहुत कम होता था, मगर अब्रिश की बातों पर वो खुद को कुछ भी गलत कहने के मुसलसल खुद को रोक रहा था, जिसके बायस
اس کا کی سفید رنگت میں سرخیاں سے گھل گئی تھی۔ اپنی محبت کو اپنا بنانے کے لیے میں ہر حد سے گزر سکتا ہوں، جان لے سکتا ہوں، جان دے سکتا ہوں۔ جب تمہیں میرا ہی بننا ہے تو دن مہینوں کا انتظار میں نہیں کر سکتا۔ میرے لیے لمحہ لمحہ بھاری ہے۔ تم مجھے اپنی دسترس میں پناہوں میں چاہیے۔ یہی میری عشق کی حد ہے۔ میرے نزدیک اپنے محبوب کو اپنا بنانے کے لیے ایک عاشق کو ہر حد سے گزر جانا چاہیے۔ جو عشق سے آپ سے دور چلا جائے وہ وجہ کوئی بھی ہو، وہ مقدر کا فیصلہ نہیں بلکہ ایک عاشق کی ناکامی ہوتی ہے۔ ایسے عاشق کو عشق کرنے کا کوئی حق نہیں۔ محبوب سے جدائی صرف موت کی صورت میں ہونی چاہیے۔ چاہے زنان کی بھاری سڑ لہجے میں عجیب سی تپش تھی۔ وہ تپش ابرش کو اپنی روح میں سرایت کرتی محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے ہمیشہ اپنے لیے ایک کیئرنگ محبت کرنے والا لائف پارٹنر کا سوچا تھا، ایسا جنونی فلموں کے ہیرو کی طرح کا نہیں جس کی باتیں ہی اس کے مساموں سے دھواں نکال دیتی۔ ابرش کے گال دہک کر انار ہو رہے تھے۔ ابرش دہکتے گالوں کے ساتھ منہ کھولے زران خانزادہ کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کا رنگ تک سرخی مائل ہو گیا تھا۔ ابرش کا دل کانوں میں بجنے لگا تھا، بدن کا سارا خون چہرے پر سمٹ آیا تھا۔ زاران ماما، مجھے وقت چاہیے، میں ابھی یہ سب کچھ قبول نہیں کر پا رہے۔ ابرش کو زاران کی باتوں سے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ اسے اندازہ ہوا تھا کہ وہ ہر صورت سے اسے اپنا کر کے ہی چھوڑے۔ اگر وہ ایک بار وہ حویلی چلی گئی تو واپسی کے سارے راستے اس کے لیے بند ہو جائیں گے۔ میں تو نکاح کے بعد تمہیں اپنے پاس بہت قریب دیکھنا چاہتا تھا۔ اگر تمہاری یہی خواہش ہے تو ٹھیک ہے، تم نکاح کے بعد سوچنے کا ٹائم لے سکتی ہے۔ زاران نے اپنی بات دو ٹوک انداز میں مکمل کی۔ زاران، میں نکاح سے پہلے کا وقت مانگ رہی ہوں، آپ سمجھنے کی کوشش کریں۔ میں آپ کے ماحول میں ایڈجسٹ نہیں کر پاؤں گی۔ ابرش جھنجھلائی تھی۔ وہ نکاح ہی تو نہیں کرنا چاہتی تھی، مسٹر خانزادہ کی ملکیت ہی تو نہیں بننا چاہتی تھی۔ مائی ڈیئر فیوچر وائف، عنقریب تمہیں مجھ سے محبت ہو جائے گی، پھر کچھ بھی تمہارے لیے کوئی معنی نہیں رکھے گا۔ یہ کمزور سے اعتراضات، مجھے ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کہو تو کہوں گا تو میری جان، اور کل ہی ہوگا۔ زاران کے دو ٹوک لہجے اختیار کر گیا تھا۔ مجھے کبھی آپ سے محبت نہیں ہوگی۔ مجھے ایسے انسان سے کبھی محبت نہیں ہو سکتی جس کے ساتھ میں زندگی گزارنے کے لیے مجھے سانس تک اس سے پوچھ کر لینی پڑے۔ ابرش نے زاران کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بمشکل ہی کہا تھا۔ زاران کی آنکھوں میں اپنا عکس لہراتے دیکھ کر اپنی نظریں جھکا دی۔ سانسیں چرانا، سانسیں مہکانا تو یہ محبت کا کھیل ہوگا جانے من۔ سانس تو تبھی لوگی جب میں تمہیں ایک پل کے لیے بھی اپنی قربت سے رہائی دوں گا۔ ہر لمحہ، ہر پل تمہاری سانسوں پر قابض رہوں گا۔ تم نہیں جانتی کتنی پیاس ہے مجھے تمہارے نرم گلابی لبوں کی۔ زاران نے ہاتھ بڑھا کر ابرش کے نچلے لب کو نرمی سے اپنی انگلی سے چھوڑا۔ ابرش نے زاران کی اس حرکت پر کان کی لو تک سرخ ہو گئی تھی۔ پلکیں شفاف عارض پر نہ چاہتے ہوئے بھی سجدہ زیر ہو دی۔ زاران، مجھے اس طرح کی باتیں بالکل پسند نہیں۔ آپ کو بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے۔ آپ مجھ پر فی الحال ایسا کوئی حق نہیں جتا سکتے، اس طرح کی فضول باتیں کریں۔ ابرش نے غصے سے کہتے اپنا منہ پھیرا تھا۔ دل دھڑک دھڑک کر باہر آنے کو بےتاب ہو رہا تھا۔ وہ کافی بے باک تھا۔ یہ تو پہلے دن اس کی آنکھوں میں بے باکی کو وہ اندازہ لگا چکی تھی۔ اس کے لفظ بھی اس لیے ناقابل سماعت تھے۔ یہی حق تو لینا چاہتا ہوں، تمہاری پناہوں میں ہر حد سے گزر کر تمہیں بتانا چاہتا ہوں تم میرے لیے کتنے خاص ہو۔ چلو کوئی بات نہیں، ایک دن کی تو بات ہے، نکاح کے بعد تمہیں بتاؤں گا میرے حق کی کیا تجاویز ہے۔ زاران نے دو معنی انداز میں کہتے سر آہ بھری تھی۔ ابرش اب کی بار جھنجھلاتے ہوئے اپنا منہ پھیر چکی۔ ابرش، تمہارا نگاہوں کا پھیرنا، تمہارے چہرے کی سرخی یہی ظاہر کر رہی ہے کہ تمہارے دل میں بھی صرف زاران خان زیادہ ہے۔ زاران نے بے اختیاری سے اپنا ہاتھ ابرش کی طرف بڑھاتے اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر پشت سے نرمی سے پھیری۔ یہ گال سرخ آپ کی بے شرمی پر ہو رہے ہیں۔ ابرش نے زاران کا ہاتھ بری طرح سے جھٹکا تھا۔ ابرش کے ہاتھ جھٹکنے پر وہ اپنا غصہ ضبط کر گیا تھا۔ کل نکاح کے بعد وہ اس پر اپنا اچھا خاصا حق جتا کر اسے اپنی بے شرمی کی لیمٹس بتانے کا ارادہ رکھتا تھا کہ وہ کس حد تک جا سکتا ہے۔ اب اسے صرف کل کا انتظار تھا۔ ایک بات ابرش، میری کان کھول کر سن لو۔ یہاں کی سیکیورٹی اچھی طرح زاران خانزادہ کو جانتی ہے، اس لیے فضول میں تماشا لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنے لیے مشکلات مزید مت بڑھانا۔ جو بھی بات ہوگی اب وہ حویلی چل کر ہوگی۔ زاران کی سرد آواز پر اس کی سماعتیں پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ پل میں تولا پل میں ماشا کہاوت تو شاید اس مسٹر خانزادہ پر ہی پوری اترتی تھی۔ ابرش اس کے نرم لہجے کو سرد لہجے میں تبدیل ہوتے دیکھ کر سوچ کر رہ گئی۔ زاران نے اس سرد انداز میں اپنی بات مکمل کرتے گاڑی سٹارٹ کی۔ ابرش نے بری طرح لب کاٹتے زاران کو ایک نظر دیکھا تھا اور اپنی گاڑی کے پیچھے آتی گارڈز کی گاڑی کو دیکھ کر وہ خاموشی سے سیٹ کی پشت کے ساتھ ٹیک لگائی تھی۔ زاران خانزادہ کی پاور وہ اچھی طرح واقف تھی۔ یہ بھی یہاں کی سیکیورٹی زاران خانزادہ کو روکنے کے بجائے اسے مسکراتے ہوئے سلام کرتی ہے۔ ابرش نے خاموشی میں
ہی عافیت جانی تھی۔ زاران کی بات اسے صحیح لگ رہی تھی۔ اب جو بھی بات ہوگی حویلی چل کر ہوگی، اور وہ بھی جو ابھی بات کرنا چاہتی تھی وہ حویلی پہنچ کر زہلے اور سمیع اللہ خان کے ساتھ ہی کرنا چاہتی تھی۔ زاران اور ابرش جب حویلی پہنچے تو اس وقت شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے۔ زاران ابرش کے ساتھ حویلی کے اندر داخل ہوا تو امینا خانم نے آگے بڑھ کر ابرش کو بہت پیار سے گلے لگایا، لگاتے ہوئے اس کا ماتھا چوما۔ مجھے تو پہلی نظر میں ہی تم اپنے زاران کے لیے بھاگ گیا تھا۔ اللہ نظر بد سے بچائے، چاند سورج کی جوڑی ہے، اللہ تم دونوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، امینا خانم نے بھرائی آواز میں دعا دی۔ زاران نے مسکراتے ہوئے انہیں گلے سے لگایا۔ وہ ان کے اداس چہرے کو دیکھ کر سمجھ چکا تھا وہ پریزے اور ارحام کے لیے بہت پریشان رہنے لگی۔ مورے یہ خوشی کا موقع ہے، ایسے آنسو بہاتے آپ اچھی نہیں لگتی۔ زاران نے ابرش کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، جو سپاٹ سا چہرہ لیے کھڑی تھی۔ مردان خانہ میں سمیع اللہ کے کمرے سے آتی زہلے کی آنکھیں نم تھی اور پورا بدن خوشی سے کپکپا رہا تھا۔ وہ ابرش اور زاران کو دیکھتے ان کی طرف بڑھے اور زاران کے گلے لگ کر رونے لگی۔ مجھے تو یقین نہیں آ رہا زاران، تم اور ابرش، تمہیں دیکھتے ہی میرے دل نے ابرش کے لیے تمہاری خواہش کی تھی، مگر میری ہمت نہیں پڑی کہ کبھی یہ بات زبان پر لاؤں۔ بہت قسمت والی ہے میری ابرش جو اسے تم ملے، زہلے نے بھیگے لہجے سے کہتے ہوئے زاران کی پیشانی چوبی تو ساتھ ہی کھڑی ابرش کی آنکھوں میں بے یقینی کی کیفیت لہرائی تھی۔ زہلے اس کی مرضی کے بغیر اس کی زندگی کا فیصلہ بھی کر چکی تھی۔ ابرش نے اپنی بھیگی بے یقین آنکھیں زہلے پر گاڑی۔ زہلے مسکراتی ہوئی ابرش کی طرف بڑھی تو ابرش 2 قدم پیچھے ہوئی تھی اور سر نفی میں ہلاتے تیز تیز قدم اٹھاتی زنان خانہ کا لاؤنج عبور کرتے حویلی کے مہمان خانہ میں بنے کمروں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ابرش کے رویے پر زہلے کا رنگ شرمندگی سے سرخ پڑا تھا۔ زاران بھی ابرش کی حرکت پر اپنے جبڑے بری طرح بھیج گیا تھا۔ زنان خانہ کے لاؤنج میں برادری کے کچھ مہمان خواتین بھی تھی، ملازمے تک ادھر ہی موجود تھے۔ امینا خانم، تمہارا ہونے والا بہو کا مزاج نہیں ملتا، ہمیں تو یہ گل دوسرا کافی لگتا ہے، گل کی دوسرا کافی لگتا ہے، ذرا خیال رکھنا، گل تو ادھر کا رہنے والا تھا، اس کا مزاج نہیں ملتا، یہ تو باہر سے آیا ہے، ہمیں نہیں لگتا یہ ادھر رہ سکے گا۔ برادری کی ایک بڑی عمر کی خواتین نے منہ پھاڑ کر امینا خانم کو جتایا تو زاران نے بمشکل ہی خود کو کچھ سخت کہنے سے باز رکھا تھا۔ وہ خاتون داجی کی بہن تھی جس کا احترام سب پر لازم و ملزم تھا۔ زاران لب بینچے غصے سے مردان خانے کی طرف بڑھ گیا۔ ایسا بات نہیں ہے، وہ بچی تھکا ہوا ہے، کچھ شرما بھی رہا ہے اس لیے یہاں سے چلا گیا، ورنہ بچی بہت سعادت مند ہے۔ امینا خانم نے بڑی آہستگی سے کہا۔ انہیں بھی ابرش کا رویہ ایک آنکھ نہیں بھایا تھا، ان کی نظریں شرمندگی سے جھک گئی تھی۔ گل اور ارحان کے واقعے کے بعد وہ ویسے ہی مزمحل سی رہنے لگی تھی۔ ابرش کے چہرے کی سنجیدگی اور اس کے رویے نے ان کے دل کو کافی تکلیف پہنچائی تھی۔ ہمارا ارحام کو سب جانتا ہے، وہ نرم مزاج ہے، عورت پر سختی کا فطرت نہیں ہے، اس لیے گل اس کی نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھاتا تھا، مگر یہ زاران ہے، آپ اچھی طرح جانتا ہے زاران کے مزاج کو، وہ ٹیڑھے سے ٹیڑھے مزاج کو بھی سیدھا کرنا جانتا ہے۔ ویسے بھی گل کا تجربہ ہمارے لیے کافی ہے، ہم کو پتا ہے کس کو کیسے رکھنا ہے۔ ابرش ادھر ایڈجسٹ بھی کرے گا اور تیر کی طرح سیدھا بھی رہے گا، اور یہ سب تم لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ روزینہ خانم نے امینا خانم کی جھکی نظریں دیکھ کر تڑپ کر جواب دیا اور ساتھ میں زہلے کو غصے سے دیکھتے بہت کچھ جتایا بھی تھا۔ ابرش کی حرکت روزینہ خانم کو بھی ناگوار لگی تھی۔ امینا خانم نے آنکھیں نکالنے کے باوجود روزینہ خانم نے اپنی بات جاری رکھی تھی۔ امینا خانم کی طرح ان کا مزاج نرم اور صلح جوہر گزرنا تھا۔ وہ اگلے کو ہمیشہ ان کے اوقات کے مطابق ہی ٹریٹ کرتی۔ روزینہ خانم کی بات پر سب خاموش ہو گئے تھے۔ زہلے غصے سے ابرش کے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ابرش بیڈ پر سر ہاتھوں میں تھام کر بیٹھی تھی۔ اسے زہلے سے یہ امید نہیں تھی۔ انہوں نے ایک دفعہ اس سے پوچھنے کی بھی زحمت محسوس نہیں کی۔ ابرش کو اپنی ذات بہت آزاراں لگ رہی تھی۔ اس کی قسمت کا اچھا ہونا زاران کے ساتھ جوڑ دیا گیا تھا۔ اس کی اپنی ویلیو کچھ نہیں تھی۔ زاران اسے یہاں زبردستی لے آیا۔ وہ یہاں خاموشی سے چلی آئی تھی کیونکہ اسے یقین تھا کہ زہلے کبھی بھی اس سے پوچھے بغیر اس کی زندگی کا فیصلہ نہیں کریں گے، مگر زہلے کے معاملے میں اتنی خودغرض ہوگی اس نے سوچا نہیں تھا۔ وہ اپنے آنسو ضبط کرتے اپنے بدن کے لرزاہٹ پر بمشکل ہی قابو پائے ہوئی تھی۔ زہلے دروازہ دھاڑ سے کھولتی اندر داخل ہوئی تو ابرش نے بے دردی سے اپنی آنکھیں رگڑی تھی۔ یہ کیا طریقہ تھا ابرش؟ میں نے تمہاری تربیت اس انداز میں تو نہیں کی کہ تم اپنے بڑوں کا لحاظ بھول جاؤ۔ زہلے نے غصے سے کہا، آپ نے میری تربیت کی ہے، کی ہی کب ہے؟ آپ نے تو ہمیشہ اپنی اس غلطی کا ماتم کرتے آئے ہیں جس نے آپ سے آپ کے تمام رشتے چھین لیے۔ ابرش نے تلخی سے کہتے اپنی ابھرائی
भराई आवाज में काबू पाया। जब इसकी माँ ही को इसकी परवाह नहीं थी, वो रोकर खुद को इनके सामने कमजोर नहीं साबित करना चाहती। तुम मुझे ताना दे रही हो अब्रेश, जहले ने कर्ब से कहा। ताना नहीं दे रही, हकीकत बता रही हूँ। कल भी आपको सिर्फ अपने रिश्ते छूटने का गम था, जिसमें आप अपने बच्चों को ही भूल गए। आज आप अपने रिश्तों को वापस पा लेने में इतनी मगन है कि अपनी बेटी को ही भूल गए। अब्रिश ने भीगे लहजे में जहले को जताया। वो मजीद अपने लहजे पर काबू ना पा सकी, जो अपनी माँ की सफाकी पर भीग रहा था। भूल गई हो तुम्हें तुम्हें आबाद कर रही हूँ अब्रिश। जरान जैसा लड़का पूरी दुनिया में कहीं नहीं होगा। अमेरिका से पढ़ लिख कर आया है, पूरा बिजनेस संभाल रहा है। पूरी हवेली में जरान का रोब दबदबा है। बाबा कितनी अहमियत देते हैं जरान को। जरान को तमाम रिश्तों सबको कितनी अहमियत देता है। शहजादों जैसी पर्सनैलिटी है मेरे जरान की। और क्या चाहिए तुम्हें? जहले के लहजे में जरान के लिए बेतहाशा मोहब्बत थी, जिसे महसूस करते अब्रिश का दुख मजीद बढ़ा था। इतनी मोहब्बत तो कभी जहले ने इसे नहीं जताई थी। बचपन से ही वो इसे हमेशा की तरह जरा सी जिद पर इसी बात पर बेतहाशा सुना देती थी। अब्रिश खुद पर काबू पाते जहले की तरफ बढ़ते इनके मुकाबिल आई थी। मामा मामा वो अपने से जुड़े रिश्तों को अहमियत देता है, जो इसके लिए ताजीम के काबिल है, जैसे इसकी माँ बहन, मगर बीवी के लिए जागीर की हैसियत रखती थी। वो बात को मुझे जता चुका है। वो निकाह के बाद मुझे अपनी मलकियत में लेना चाहता है, मुझे पर्दा करवाना चाहता है, मुझे अपनी मर्जी के मुताबिक रखना चाहता है। मामा, मैं इतने डोमेंटिक डोमेंटिक इंसान से शादी नहीं करना चाहती। अब्रिश ने अटल लहजे में अपना फैसला सुनाया। अब्रिश, अगर तुम्हें पर्दा करवाना चाहता है तो इसमें क्या कबाहत है? यहाँ की तमाम औरतें पर्दा करती हैं। अगर तुम भी कर लोगे तो क्या मुजायका है? तुम इस बात को बुनियाद बनाकर जरान को ठुकरा रही हो। जहले ने नागवारी से कहा। इन्हें अब्रिश के एतराजात बेबुनियाद लगे थे। इतनी सी बात है आपकी नजदीक। यहाँ की औरतें इसलिए पर्दा करती हैं कि वो यहाँ की हैं। मैंने सारी जिंदगी अमेरिका में गुजारी, बिना किसी रोक टोक के। अब यहाँ कैसे रह सकते हो, सिर्फ इसकी बीवी बनकर, इसके अहकामात की तकमील करते हुए? बात सिर्फ पर्दे की नहीं है मामा, वो बहुत रोमांटिक है। मैं पापा जैसे किसी भी इंसान को अपनी जिंदगी का हिस्सा नहीं बनाऊंगी। जहले अब्रिश की बात पर गहरे सांस भरकर रह गई। अब्रिश, हर किसी में अपने बाप को तलाश करना छोड़ दो। अगर तुम पाशा जैसे किसी इंसान को नहीं अपनाना चाहती तो इस बात को कैसे इग्नोर कर सकती? तुम्हारा बाप मेरे पर्दे का मजाक बनाता था। मुझे अपने साथ बेपर्दा लिबास में पार्टीज में ले जाने के लिए मुझे कैसे मजबूर करता था। मुझे नौकरी करने पे भी पाशा ने मजबूर किया था। मगर जारान तो तुम्हें पर्दा करने को कहता है। ये शाल तुम्हारे बदन पर मौजूद होना इस बात की गवाही है कि तुम इसके लिए कितनी मोतबर, कितनी अहमियत रखती हो। जहले ने अब्रिश को जरान की शाल में लिपटते देखकर कहा, तो अब्रिश ने जजर बजर होते जरान की शाल खुद पर मजीद अच्छी तरह लपेट दी। पता नहीं क्या बात थी, वो चाहते हुए भी जरान की शाल को खुद से अलहदा नहीं कर पाती। जब जब जरान इसे कोई शाल उड़ाता, इसे तहफ्फुज का एहसास होता था। इसकी शाल से उठती इसकी महक तक इसके अपने वजूद का हिस्सा मालूम होती थी। मामा, कुछ भी हो, मैं जरान से निकाह नहीं कर सकती। मुझे इससे खौफ आता है। वो गुस्से का बहुत तेज है। मैं अपनी जिंदगी इस गुस्से के खौफ में नहीं गुजार सकती। अब्रिश ने अपने दिल का डर जाहिर किया। अब्रिश, किसी को भी जाने बगैर तुम इसके बारे में राय कैसे कायम कर सकती हो? इसका मिजाज है थोड़ा तेज, मगर वो अपनी माँ और बहनों के लिए ऐसा नहीं है। जाहिर अपनी बीवी के लिए भी वो ऐसा नहीं होगा। मैंने इसकी आंखों में तुम्हारे लिए बहुत मोहब्बत देखी है। शादी के बाद थोड़ा तो लड़की को अपने शोहर के मिजाज के मुताबिक एडजस्ट करना पड़ता है। तुम जरान के मिजाज के मुताबिक एडजस्ट कर लेना। जहले ने नरमी से बोलते हुए अब्रिश का हाथ थामा। यानी आप चाहते हैं कि इसकी मर्जी के मुताबिक कपड़े पहने, इसकी मर्जी के मुताबिक बात करो, इसकी मर्जी के मुताबिक इस हवेली की औरतों की तरह रहो, हर वक्त सर पर दुपट्टा लेकर किसी भी गैर मर्द के सामने ना जाओ, क्योंकि जरान ऐसा नहीं चाहता। सांस सांस तक इसकी मर्जी से लो। अब्रिश अपना हाथ छुड़वाते हुए बिदक ही पड़ी थी। वो किसी भी खातिर खुद को बदलना नहीं चाहती थी, और इस मिस्टर खानजादा के लिए तो कभी नहीं। जहर से महसूस करते अब्रिश ने गहरी सांस ली थी। मामा, मुझे एक बात बताए, वो मुझे निकाह के बाद ऑफिस में काम करने देगा? यकीनन कभी नहीं। मेरे जिम्मे आहिल अनाया की जिम्मेदारी है। मैं कैसे आप सबको छोड़कर सिर्फ जरान खानजादा की बनकर रह जाऊं? अब्रिश ने रसानिया से कहते जहले को अपनी बात समझाने की कोशिश की। अब्रिश, आहिल तुमसे सिर्फ 1 साल छोटा है, और भाई 10 साल भी छोटा हो तो वो बड़ा ही होता है। ये जिम्मेदारी तुम्हारी नहीं है आहिल की। वो अभी अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर रहा है, मगर अनकरीब इसकी पढ़ाई मुकम्मल हो जाएगी, फिर वही सब कुछ संभाल लेगा। बाबा जान ने इतनी जायदाद हमें दे दी है, आहिल कुछ ना
کچھ نہ بھی کرے تو ساری عمر ہم بیٹھ کر کھا سکتے ہیں۔ بابا اور زران کے ہوتے ہوئے تمہیں ہم سب کی پرواہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میری ذمہ داری میری ذمہ داری ہے تمہیں اپنے گھر سے رخصت کرنے کی۔ مجھے وہ نبھانے دو۔ ہماری فکر تم مت کرو۔ زہلے نے سرد انداز میں اپنا حکم سنایا۔ ایک بوجھ کی طرح اپنی ذمہ داری اتارنا چاہتے یا پھر آپ لالچ میں آ گئی ہیں؟ میرے بہن بھائی کی ذمہ داری میری ہے۔ مجھے آپ کے بابا یا پھر آپ اس کے زران کا احسان نہیں چاہیے۔ آپ بھی سن لیں، میں یہ نکاح نہیں کروں گی، کسی بھی قیمت پر نہیں کروں گی۔ ابرش غصے سے چٹک پڑی تھی۔ ابرش، تم یہ نکاح کرو گی، ہر صورت میں کرو گی۔ میں نے بابا کو اپنی زبان دے دی ہے، میں اب اپنی زبان سے نہیں پھر سکتی، نہ ہی میرے اندر اتنی ہمت ہے کہ میں انکار کر کے اپنے سب رشتوں سے ہاتھ دوں، وہ بھی تمہارے فضول سے اعتراضات کی بنیاد پر۔ میں اپنے اندر کی ہمت ایک ہی بات پاتی ہوں کہ تمہارے انکار پر اپنی جان لے لو۔ زہلہ نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ ماما، ابرش نے نم آنکھوں سے زہلے کو بے یقینی سے پکارا۔ اسی ایموشنل بلیک میلنگ کی امید نہیں تھی، وہ ہمیشہ ایسے ہی کرتی تھی۔ آج اس کی زندگی کا سب سے اہم فیصلہ تھا، اس میں بھی زہلے اسے ایموشنلی بلیک میل کر رہی تھی۔ ابرش کی آنکھوں میں گلابی پن بڑھا تھا۔ اگر تم نے نکاح سے انکار کیا تو میں اپنی جان دے دوں گی، یہی میرا آخری فیصلہ ہے۔ زہلہ اس کی بھیگی بے یقینی آنکھوں کو دیکھتے سپاٹ لہجے میں کہتی وہاں سے چلی گئی۔ ابرش نے گہرے سانس لیتے اپنے وجود سے زران خان زادہ کی شال اتار کر دور اچھال دی تھی۔ بیڈ پر اوندھے منہ گر کر تکیے میں منہ چھپائے زوروں قطار رونے لگی۔ زران شاور لے کر روم سے بلیک ٹراؤزر میں شرٹ لیس باہر نکلا تھا۔ اپنے سینے کو رگڑتے ہوئے اس نے اپنے گھنے بالوں میں بھی تولیہ اچھی طرح رگڑا تھا۔ ڈریسنگ مرر کے سامنے کھڑے وہ اپنے گیلے بالوں میں انگلیاں پھیرتے انہیں سنوار رہا تھا۔ دروازے پر دستک کی آواز پر زران نے بیڈ پر پڑی بلیک ٹی شرٹ پہنتے ہوئے دستک دینے والے کو اندر آنے کی اجازت دی۔ ابرش کو کمرے میں داخل ہوتے زران خان زادہ کی آنکھوں میں حیرت ابھری تھی۔ اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے، وہ ابھی بھی اپنے کمرے میں آیا تھا۔ آتے ہی ساتھ شاور لے لیا۔ زران کا کمرہ بھی مردان خانے کی طرف تھا۔ اس وقت اس کا کمرے میں آنا تعجب خیز تھا۔ وہ اپنی حیرانگی پر قابو پاتا ابرش کی طرف بڑھا، جو صبح والے وائٹ فراک میں ملبوس تھی، مگر اب اس کے بدن پر اس کی شال موجود نہیں تھی۔ وہ کافی مضطرب سی، ان کی انکمفرٹیبل سی